अली के नूरे ऐन ने बाखुदा हुसैन ने दीन को बचा लिया, आत्मा के चैन ने अली के नूरे ऐन ने बाखुदा हुसैन ने दीन को बचा लिया। हर्फ आ रहा था दीन मुस्तफा के नाम पर, हर्फ आ रहा था दीन मुस्तफा के नाम पर, मिंबरे रसूल बिक रहा था तख्त शाम पर, मिंबरे रसूल बिक रहा था तख्त शाम पर, दीन की असास ने दस्ते हक शनास ने उम्मत मोहम्मदी को ख्वाब से जगा दिया, दीन को बचा लिया। फातिमा के चैन ने, फातिमा के चैन ने हर तरफ से बंद हो चुके थे हक के रास्ते, हर तरफ से बंद हो चुके थे हक के रास्ते, खून मांगता था दीन जिंदगी के वास्ते, खून मांगता था दीन जिंदगी के वास्ते, तो दीन के उसूल ने नायबे रसूल ने जिंदगी का कर्ज अपने खून से चुका दिया, दीन को बचा लिया। हौलनाकियों में मौत के हयात खो गई, हौलनाकियों में मौत के हयात खो गई, कुफर की घटा उठी रहे नजात खो गई। शाह जुल जलाल ने सैयदा के लाल ने ऐसे वक्त में शऊर आगही अता किया, दीन को बचा लिया। मीर शाम बन गया था सांप वास्तीन का, शाम बन गया था सांप वास्तीन का, खुसरवी के सर पे रख रहा था ताज दीन का, तो बादशाह दीन ने बोरिया नशीन ने आरज़ू खुसरवी को खाक में मिला, शाम बन गया था सांप वास्तीन का, खुसरवी के सर पे रख रहा था ताज दीन का, बादशाह दीन ने बोरिया नशीन ने आरज़ू खुसरवी को खाक में मिला दिया, दीन को बचा लिया। फातिमा के चैन ने फिर से शिर्क की तरफ पलट न जाए आदमी, फिर से शिर्क की तरफ पलट न जाए आदमी, राह मुस्तकीम से भटक न जाए आदमी, शाह तशना काम ने वक्त के इमाम ने
لہو سے ایک دیا جلا دیا. شرک کی طرف پلٹ نہ جائے آدمی, راہ مستقیم سے بھٹک نہ جائے آدمی. شاہ تشنا کام نے وقت کے امام نے حق کی راہ پر لہو سے ایک دیا جلا دیا, دین کو بچا لیا. بڑھتے بڑھتے بات جب اصول دین پہ آ گئی, بڑھتے بڑھتے بات جب اصول دین پہ آ گئی اور یزیدیت کی شکل میں عروج پا گئی, بڑھ کے پھر دلیر نے شیر حق کے شیر نے دو پہر میں تخت و تاج و قصر شام ڈھا لیا. بڑھتے بات جو اصول دین پہ آ گئی اور یزیدیت کی شکل میں عروج پا گئی, بڑھ کے پھر دلیر نے شیر حق کے شیر نے دو پہر میں تخت و تاج و قصر شام ڈھا دیا, دین کو بچا لیا. فاطمہ کے چین نے حلق بے زباں سے ظلم کی کمان توڑ دی, حلق بے زباں سے ظلم کی کمان توڑ دی. شہرگے گلو سے خنجروں کی دھار موڑ دی, شہرگے گلو سے خنجروں کی دھار موڑ دی. نازش حیات نے فخر کائنات نے سر کٹا کے آدمی کا سر بلند کر دیا, دین کو بچا لیا. فاطمہ کے چین نے دل کہاں سے لاؤں جو کروں یہ واقعہ بیان. تین دن کی پیاس میں وہ حوصلہ تھا علامہ, ظلم کے اسیر نے رن میں ایک صغیر نے مسکرا کے فوج شام کو رولا رولا دیا, دین کو بچا لیا. لاکھ جان و دل نثار سید انعام پر, رو دیا فلک بھی بے کسی تشنا کام پر. اپنے مہجبین کو دل برے حسین کو کھینچ کر گلے سے تیر جب گلے لگا لیا, دین کو بچا لیا. فاطمہ کے چین نے